भाई मुद्दई को नहीं पता FIR हुई है। जो 3 घंटे में आपने पकड़ लेना, अगले 3 घंटे। क्या मुझे कहानियां सुना रहे हैं? तू कहानियां सुनाई जा रही है, तू पर्चा दे देता है, मुद्दई को पता कोई नहीं। इतना निजाम अच्छा हो गया कि दरखास्त आई और आपने पर्चा दे दिया। इंक्वायरी किसने की? थाने में 10-15 बंदों के साथ आके आ सकता है। मुलजम किधर है? पर्चा भी आपने दे दिया, FIR की तरह कॉपी दिखाएं मुझे। चाहते हैं सारों को हम पकड़ लें, फिर आप मुतमिन हो जाएंगे, फिर आपका बच्चा बेकसूर हो जाएगा। और छोड़ा ना रिकॉर्डिंग, मैं जो बात कर रहा हूँ उस बच्चे को मैंने खुद इंटरव्यू किया। ये भी चुप करो, तुसी बैठक नहीं बैठे जिथे तुसी तकरीर करोगे ते असी मुतासर होके ते तुहाडे हक विच करदा। आप आगे पे जंप कर रही हैं कि वो उसको पकड़े उनको पकड़े। वो आपको खत लिखेगा कि मैं इधर मौजूद हूँ या मैं घर पे इस टाइम पे आऊंगा। ये बुलाया मैंने कहा खामद आया इधर। ये सारी चीजें प्रूफ है एक्शन के लिए। क्या किस सेक्शन में? FIR होगी। FIR हुई, गिरफ्तार हुए? FIR भी होगी सर, और सामान जो है ना वो गिरफ्तार हुए? गिरफ्तार नहीं। क्यों? तो जो इनके साहब का खामन है वो मैं गया हूँ इनके घर में, सारा कुछ चेक करता रहा हूँ, वो मिला नहीं। तो थाने में 10-15 बंदों के साथ आके आ सकता है। दूसरे आए हैं, एक मिनट। खामन जो है ना वो नहीं मिला, निकल गया। इनके बंदे भी मेरे साथ थे, उनको मैं साथ लेकर। मुलजम कितने? जो मुलजम किधर है? पर्चा भी आपने दे दिया, FIR की तरह कॉपी दिखाएं मुझे। क्या FIR नंबर है? कब हुई FIR? कल वो इनको नहीं पता। एक मिनट, इनको नहीं पता FIR हुई है? नहीं पता सर। ये परसों आए थे, इन्होंने कहा कि मैं मीरपुर जा रही हूँ। आपने बुलाया, मैं होके गई। मीरपुर भाई मुद्दई को नहीं पता FIR हुई है। या इतना निजाम अच्छा हो गया कि दरखास्त आई और आपने पर्चा दे दिया, या इंक्वायरी हुई उस पर? इंक्वायरी किसने की? किसने की इंक्वायरी? हमें सब दसो ना, इंक्वायरी तुसी की थी? उत्थे मुलजिम मौजूद सी? सर जो तो फिर इंक्वायरी किससे की आपने? दूसरे जो है ना जिन्होंने सामान वो तो खरीद लिया ना उन्होंने, उसका तो कसूर नहीं है ना। दूसरा ये है कि सामान भी नहीं ना, आप इधर उधर डेविएट ना करें ना। जिसने बेचा है वो जिम्मेदार है ना। वो भी जिम्मेदार और लेने वाले भी जिम्मेदार है। लेने वाले चोरी का सामान एक बंदा जानता हूँ। फिर आप कानून समझा लें हमें। एक बंदा जानता है, वो चोरी का सामान तो नहीं है ना, अपने घर से उठा के उसने दिया है ना। तो अगर वो होता कि किसी चोर से सामान लेके उसने खरीदा है तो फिर आपकी बात ठीक थी कि वो जानता है कि ये चोरी का सामान है। आपके खामद ने वो सामान बेचा है तो खामद कसूरवार हुआ। आप आगे पे जंप कर रही हैं कि वो उसको पकड़े उनको पकड़े। मैं कह रही सबको पकड़े। नहीं ऐसे नहीं, सबको ऐसे तो नहीं पकड़ लेते ना, ऐसे तो नहीं होता ना, आपकी बहस से तो नहीं होगा। वो पकड़ा क्यों नहीं उसको पर्चा देने के बाद? उसमें गए, वो घर पे मौजूद नहीं है, कहीं निकल गए। वो आपको खत लिखेगा कि मैं इधर मौजूद हूँ या मैं घर पे इस टाइम पे आऊंगा। इनके बंदे भी साथ थे, मेरे साथ थे। दीदी आप बीच में बोल रही हैं और डिस्टर्ब कर रही हैं। इनके जो गवाहान है वो भी मेरे साथ थे, उनके घर में मैं गया हूँ जहाँ सामान गवाहान छटो ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ लोग आए सन इंक्वायरी च, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ? सर खातून कश्मीर से आती है। बच्चे कितने हैं आपके? 2 बेटे हैं, बच्चे हैं। उसको पता ही नहीं, पर्चा भी हो गया। ये मुझे भी आपने अगले 3 घंटे में अरेस्ट करके देना है। 100% सामान रिकवर करें। और क्या सामान के अलावा क्या? सामान पूरा जो है ना वो ये नहीं कि ये कम है तो वो ज्यादा है तो ऐसे है। जिसने बेच दिया इसका मतलब है उसने गड़बड़ की हुई है, ठीक है ना। ये मुझे आप ऑपरेटर 6 बजे तक करके मुझे बताएं। आप जाइए 6 PM। अनवार बेगम वो जो 3 घंटे में आपने पकड़ लेना है, अगले 3 घंटे में। सामान सर रिकवर्ड है। सामान वहाँ मुलज़िम पड़ा हुआ है। कितने? मैंने उनको पाबंद किए हुए हैं। सामान किने देता है? सामान उधर जहाँ पड़ा हुआ है वहाँ पाबंद है। जो किन्ने उन्होंने बेचे है? वो जो बीबी है ना, मुझे कहानियां सुना रहे हैं, तू कहानियां सुनाई जा रही है। तू पर्चा दे देता है, मुद्दई को पता कोई नहीं। जो वीडियो है ना इनके पास मौजूद है। मेरी वादा साहब को चले इसको अभी ठहर जाए ना, यहाँ पे ठहर जाए। इसकी शाम तक डिटेल दोनों चीजें निकालें। ये एक अलग मामला है, इसका हस्बैंड का, ठीक है, और ये एक अलग मामला चला। ये कोई इतने सीधे साधे नहीं है। इनके बच्चों ने हरकतें की हुई है, ऐसे नहीं नामजद हो गए। और उसको मिक्स करके आप इस केस को खराब नहीं कर सकते। इसका बाप सर कह रहा है कि तुम्हारे आपस में बात करने के लिए तुम्हारे पास अपने पास इस वक्त खामोश हो जाए, ठीक है नहीं? तफसीलन देखें। और फिर थर्सडे को, जुमेरात को
دونوں کیسز کے دونوں آیوز اور دونوں پارٹیز میرے پاس آ جائیں، ٹھیک ہے نا؟ سیلن دیکھیں گے اس کو، ٹھیک ہے، چل اس کو چھوڑ دیں گے اکٹھا. آپ آ جائیں. آپ لوگ اس کو جو ہے نا، جو یہ ایک غلط حرکت ہوئی ہے، سن لو نا، میں نے بات مکمل کی ہے ابھی، میں نے بات کی نہیں، تم بیچ میں شروع ہو. ایک غلط حرکت ہوئی ہے، اس کو کور کرنے کے لیے آپ اس کو مکس کر رہے ہیں بہت سی چیزوں میں. انہوں نے پھڑیا، انہوں نے پھڑیا، میرا بڑا پھاڑ لیا، وہ نہیں پھاڑے. آپ کے بھائی نے جو جرم کیا ہے اس پہ توجہ دے دیں. رات کرنی ہے چلے وہ ہم اس کی مکمل دوبارہ انکوائری کر لیں، ٹھیک ہے جی. کاشف وغیرہ کا معاملہ دیکھ سر غلطی تھانے والے کر رہے ایک بچہ ہے، صبر کرو، یہ بھی چپ کرو. تسی بیٹھے کہ نہیں بیٹھے جتھے تسی تقریر کرو گے تے اسی متاثر ہو کے تے تواڈے آ کچھ کر داں گے. ایک بچے صبر کرو، ذاتی ہوئی وہ بچہ تواڈے بچے دا نام لینا ہے، ٹھیک ہے. تواڈے کہن تے نہیں اسی مان لینا. اس کی ذرا مکمل تفصیلی کریں پھر اس میں میرے پاس آئے جائیں. آپ چاہتے ہیں ساروں کو ہم پکڑ لیں، پھر آپ مطمئن ہو جائیں گے، پھر آپ کا بے قصور ہو جائے گا. سر یہ ہمارے بچے کے خلاف خالی نام کا ایشو ایسے تو نہیں نام آ گیا نا. اس بچے کو میں نے انٹرویو کیا ہے سر یہ ہمارے پاس ریکارڈنگ موجود ہے. آپ اس اور چھوڑا نا ریکارڈنگ، میں جو بات کر رہا ہوں اس بچے کو میں نے خود انٹرویو کیا ہے. 6 سال کا بچہ ہے. چلیں دیکھتے ہیں یہ اس میں آصف صاحب تھوڑا سا دیکھنے کی دونوں معاملات کو مکس مت کریں. وہ ملزم وہ 354 والے ملزم کو اس کے ساتھ مکس کر دیں. 354 ایک علیحدہ معاملہ ہے، میاں بیوی کا معاملہ ہے. میاں نے بیوی کو گھر سے نکال دیا 3 بچوں سے. ایسے ہی کی بات نکالنا دور دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اتنا افیکٹو ہے. وہ بچہ بھی اسی کا اس کا یہ رشتہ داری بھی ہے آپ سے. اس کو تفصیل دیکھیں، ٹھیک ہے. اس کو پرسوں میرے پاس لے کے میں دیکھوں. آپ کے پاس ہے نوٹس کا معاملہ؟ جی بتائیے. سر انہوں نے جگہ لی، جگہ ان کے پاس ہے. ان کا ایشو یہ ہے کہ انتقال باہر سے اس بندے نے کروا دی تھی اور سے ان کی وہ 5-7 بندے آئے تھے، ٹیکس لگتا ہے زیادہ، تو جگہ تو انتقال کروا دی. جو ان کو دکھائی ہے جو ان کے قبضے میں، ان کو ایشو یہ ہے کہ اب اس کے نام جو قبضے والی جگہ ہے وہ ہے نہیں. کس کے نام ہے وہ مشترکہ کھاتا ہے؟ اس کے بھائیوں کے ہے. یہ کہتے تھے کہ ان کے بھائیوں سے لکھوا دیں، ہمیں تنگ نہ کو کرے. وہ کہتا ٹھیک ہے، ہے وہ لکھوا دیتا ہوں. کروا دیں، کلیئر ٹھیک ہے. میں آپ کو ہی مار کر جی سر. جگہ آپ کے پاس ہے نا؟ جی سر. صوبیدار محمد یوسف تھانے گئے تھے آپ؟ کس تھانے گئے تھے؟ کب گئے تھے؟ 23 میں گئے تھے، ابھی نہیں آئے ہیں. چلو یہ میں ایس ایچ او کو لکھ رہا ہوں. یہ کوئی لین دین کا معاملہ ہے، اس کو بلا کے دیکھ لیں، اسیس ہو جاتا ہے. معذور بندہ ہے، اس کی بالکل مدد کرنی ہے آپ نے، تو یہ کل تک کلیئر کر دیں. فوج میں تھے؟ وہ فوج میں تھا، یعنی ایسے چپ اور نہ رہے. ٹھیک ہے جی، کر کے دن پر لکھ دیں. اس میں کیا کر سکتا ہوں جی؟ موقع پر کوئی رابطہ نہیں ہوتا، کوئی واردات ہو جاتا کوئی رابطہ نہیں خود ہو ہی جاتا ہے، بٹ اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ کمپنیوں کے ٹاورز ہیں، ان سے پرائیویٹ بزنس ہے، یہ سرکاری تو ہے نہیں. اس میں ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں؟ ان کو اگر اپنے بزنس کی فکر ہوگی وہ جنریٹر لگا دیں گے کہ جی اگر 1 گھنٹہ لائٹ جاتی ہے اور اس میں ہمارے ٹاور بیٹھ جاتے ہیں. لائٹ نہ ہو تو کوئی رابطہ نہیں ہوتا. ان کو ہیڈ آفس کو لکھیں نا. پولیس تو ان کاموں میں نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. کون گرفتار ہوا ہے؟ نہیں سر اس وقت گرفتار اور جوڈیشل کدو دا جیل ہے جیل جا رہا جب ایف آئی آر ہوئی ہے نا اریسٹ ہوا ہے جیل پہ آ گیا سر. کیڑی ایف آئی آر 489 ایکٹ کدو 2023 پھر کیویں کہہ رہے ہو جیل نہیں سر جیل میں جوڈیشل ہو گیا. نوستر باز ہے نا، کدھر پھر رہا ہے؟ کب تک پکڑ لیں گے؟ سر 2 دن چلیں. خلاف اور بھی 2 اپلیکیشن ہیں سر. 02 days ٹھیک ہے نا. 2 days پر پکڑ لیتے ہیں جی اس کو. کون سے ڈی ایس پی صاحب نے انکوائری کی تھی؟ آپ نے کی ہے یا اس سے پہلے کی؟ چلے وہ پھر کہیں میں لگتا ہے بیچ میں ہو گئی ہے. یہ میں سچو کو مار کر یہ جو ان کی اپلیکیشن تھی نا اس کی رپورٹ بھی آ گئی تھی، پھر آپ نے مار کی تھی ڈی آر سی چوہا کو. ڈی آر سی کو جی سر ڈی آر سی
अच्छा, बीआरसी नहीं बैठी है बेटे? नहीं बैठे तकरीबन 3 महीने हो गए हम अब तक भी ये किन के साथ मामला है आपके यहाँ? ये हमारे जो साथ हमसाए हैं भेजा था फिल्म में? 2 दफ़ा महकमा माल से रिपोर्ट आई है हाँ? हमारे हाथ में सर ब्लॉक की तरफ से ये DRC ये सब देख लो, बीआरसी का मामला है या वो पिछली रिपोर्ट भी देख लो। जुआ क्या है ये मामला? ये स्वागत है। इधर आप देख भी लें मौके शौके पे क्या है, तो अगर तो कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग की जरूरत है, परचेशन की जरूरत है, उस हिसाब से करेंगे तो उनको समझा दें, ठीक है, मेरिट पे देंगे। ठीक है, थैंक यू। मेजर क्राइम वाली बात है हाँ, ये है, ये तो आप देख ये पूरे चकवाल में ये फर्क है। गली नाली हमारे लिए पर्ची बहुत बड़ी है, पर्ची की जरूरत ही अच्छा, पर्ची काफी ये भी वही आसिम रजा ही है। बड़ा डाटा थोड़े नाल डाटा लग रहा है मनु है नौसरबाज एसएचओ साहब। सर 2-3 दफ़ा को भी पेश हो चुका है, ये खुद किसी और पे एफआईआर करवाना चाहते हैं। एक दफ़ा ऑर्डर भी हुए थे, फिर कैंसिल हुए थे आपकी तरफ से, तो उस वजह से सर थोड़ा डिले किया भाई इतना नौसरबाज है कि मुझे भी उसने घुमा दिया, तो है फिर तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है ना। सर। ये 1787 पे भी उसने कोई कंप्लेन की है। ये जिसके साथ इसको जाएंगे, ये दोनों केस करम नूर देवा हाजी मंजूर 5-7 दिनों में क्लियर कर देंगे, इनकी 100% रिकवरी करें, ठीक है ना। इसको अपने इंचार्ज कंप्लेंट फॉलो अप करें, ठीक है।